28 आने से पहले ही मुज़ाकराती अमल आपने तातुल का शिकार कर दिया। साहबजादा हामिद रज़ा साहब वो स्पोक्स पर्सन भी हैं। आपने उनके ऊपर घर के ऊपर हमला किया तो इसका मतलब है कि आपने मुज़ाकराती टीम के ऊपर, आपने मुज़ाकरात के ऊपर हमला किया। आई थिंक देखें, उन्होंने एक थ्रेट दिया कि हम आपकी मुज़ाकराती कमेटी की ये हैसियत है कि हम उसके ऊपर हमला करने से भी बाज नहीं आएंगे। बरिस गौर साहब की भी मीटिंग हुई, अली अमीन गंडापुर साहब भी मिले, कहीं कोई होप आई हो, कोई यकीन दहानी आई हो? बातचीत में कोई बुराई तो नहीं है, बातचीत तो होनी चाहिए। जानना सबसे पहले तो ये है कि अब मुज़ाकरात बड़े ज़बरदस्त चल रहे थे। स्पीकर साहब को जो हुकूमती कमेटी है वो तो 28 की डेट लिख कर दे चुकी थी, अभी 28 आनी है। 28 आने से पहले ही मुज़ाकराती अमल आपने तातुल का शिकार कर दिया। क्या ऐसी बात हुई, यकदम ऐसा क्या चेंज आया कि सारा कुछ तब्दील कर दिया आपने? इसके दो हिस्से हैं। पहला हिस्सा ये कि जब ये खान साहब ने मुज़ाकराती कमेटी बनाई थी तो मैं उस वक्त अडियाला जेल में खान साहब के साथ अपना एक बोगस केस में ट्रायल मेरा उनके साथ हो रहा था, तो मेरे सामने मुज़ाकराती कमेटी बनी। और ये बात याद रहिएगा फ़ाद को, उस वक्त हमारे 13 लोग डी चौक पे निहत्ते शहीद हो चुके थे, और जो 14th हुआ था वो बाद में यानी इदरीस डंडाल शहीद हुआ था। तो उस वक्त हमारी लाशें गिराई जा चुकी थी, हम शहीद जमहूरियत थे। इसके बावजूद भी खान साहब को हमने कहा कि अगर हम टेबल टॉक कर लें तो शायद बेहतरी आ जाए। आपने कहा? हम सब ने कहा। उमर अयूब साहब भी थे, मैं भी थी, और भी हमारे लोग थे, अहमद चट्टा भी थे, जिनके हम उस बोगस पर्चों में नाम। कैसे हुआ होगा प्रोसेस? यही मुज़ाकरात के सब लोग भी कहते हैं कि हमें मुज़ाकरात कौम की, और बड़ा ज़ाहिर बात है उस वक्त लड़ाई बड़ी सख्त थी, हमारे लोग भी गायब थे, मिसिंग पर्सन के अंदर थे, शहदा को लाशें भी नहीं दी जा रही थी, बड़ा एक सख्त माहौल था। तो खान साहब उस वक्त सॉलिटरी कन्फाइनमेंट से निकले थे 30 दिन के बाद। न उनको बेगम से मिलने दिया जाता था, न बहनों से, न फैमिली से, न उनको बेटों से बात करने दी जाती थी, न एक्सरसाइज करने दी जाती थी। मतलब आइसोलेशन के अंदर थे। मौत की चक्की वाले को भी बाहर वॉक करने की इजाज़त होती, लेकिन खान साहब के ऊपर टीवी भी बनता, उनको बात भी नहीं करने दी जाती थी। तो खान साहब ने अपने लिए कि मुझे कोई फंडामेंटल राइट्स दी जाए जो कैदी के हकूक़ होते हैं, उन्होंने कहा चलो ठीक है, अगर तुम लोग कहते हो कि मुज़ाकरात से कोई रास्ता निकलता है तो हम मुल्क को जोड़ने के लिए ज़रूर मुज़ाकरात कर लेते हैं। अच्छा, उस दिन से अब तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक पॉलिटिकल मेच्योरिटी का मुजाहरा करी, और 2 सिंपल डिमांड कि आपने 26 नवंबर को 69 लोगों के ऊपर गोली चलाई, आप हमें उसका जो है वो एक जुडिशल कमीशन बना के दें। हम विक्टिम हैं, PMLN उसकी बेनिफिशरी है हुकूमत। 9 मई को वाक़या हुआ, आपने 9 मई के आड़ में हमें फ्रेम किया, जिसने प्रेस कॉन्फ्रेंस की आपने उसको वज़ीर मशीर बना दिया। जो इमरान खान के साथ जुड़ गए, मेरी तरह इमरान खान खुद, उनको आप सज़ाएँ देना शुरू कर दे रहे हैं। तो 9 मई का भी जुडिशल कमीशन बनाए, आप बेनिफिशरी हैं, हम विक्टिम हैं, लेकिन फिर भी हम जज एंड जूरी नहीं बनते। एक थर्ड पार्टी जो नॉन डिस्प्यूटेड हो और सीनियर जजेस हों, आप उनके ऊपर एक कमेटी बना दें सुप्रीम कोर्ट के, वो फैसला करें और कौम आगे बढ़े। दूसरा, अंडर ट्रायल जो लोग हैं खान साहब समेत, आप उनके जो ज़मानतें हैं, जिस टाइम पे 1.5 2 सालों की ज़मानत नहीं होती, आप उसमें रोड़े मत अटकाएँ, फ्री एंड फेयर ट्रायल होने दें। अब सिंपल ही हमने डिमांड की, लेकिन इसको तो हुकूमत ने बिल्कुल जो है ना वो एक तरीके से समझ, हमारी कमज़ोरी समझ लिया। फिर भी हम इंगेज करते रहे और हमने बड़ी पावरफुल कमेटी बनाई। लेकिन फ़ाद बड़ा एक बुरा वाक़या हुआ कि साहबजादा हामिद रज़ा साहब, मैं उनकी और अल्लामा राजा नासिर की बड़ी कदर और इज़्ज़त करती हूँ। मैं अब उनको जाना शुरू हुई, मैं पहले नहीं जानती थी कि ये वो लोग हैं। जब हमारी पार्टी में बड़े बड़े लोग जो वज़ीर थे, मुशीर थे, चीफ मिनिस्टर्स थे, जो खान साहब के साथ उम्रे पे भी जाया करते थे, जब आपका गवर्नमेंट का एक वो स्टेट गेस्ट के तौर पर जाते थे, तो आप यकीन करें जो वो लोग खान साहब को मुश्किल वक्त में छोड़ के चले गए, तो ये वो लोग थे अल्लामा राजा साहब और एक MWM का, और एक जो है साहबजादा हामिद रज़ा साहब, जिन्होंने अपना पार्टी का प्लेटफॉर्म किया। हमारी तो पार्टी का निशान छीन लिया गया था, हमारी पार्टी को तो 2 से ज़्यादा निशान दे दिए गए। ये हमारे साथ खड़े हो गया असूल के तौर पर। उनके मदरसे के ऊपर फैसलाबाद में और उनके घर के ऊपर और उनके जितना भी प्रेस कॉन्फ्रेंस वो कर रहे थे, उलमाए कराम उनके साथ खड़े थे। उनको पूरा जब वो पंजाब पुलिस आई और उनको प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करने दी, अरेस्ट करने के लिए आ गए, रगमाल बना दे। तो बेसिकली मेरे लीडर इमरान खान का स्टांस बड़ा क्लियर है कि आपने मुज़ाकराती कमेटी के, और वो स्पोक्स पर्सन भी हैं, आपने उनके ऊपर घर के ऊपर हमला किया, तो इसका मतलब है कि आपने मुज़ाकराती टीम के ऊपर, आपने मुज़ाकरात के ऊपर हमला किया। ठीक है, फिर 2-3 दिन अगर रहते हुए तो हम सस्पेंड करते हैं। या इसे अदरवाइज़ देख लें कि कुछ पसे पर्दा भी हिलजुल होती है, कोई सफ़र ट्रैवल करता है, रोशनी की रफ्तार से चीज़ें सफ़र करती हैं। तो बरिस गौर साहब की भी मीटिंग हुई, अली अमीन गंडापुर साहब भी मिले, उसके बाद हो सकता है कहीं कोई होप आई हो, कोई यकीन दहानी आई हो, या कोई वर्किंग रिलेशन बने हों, कोई बात आगे बढ़नी हो,
مے بی آج نہیں کل, آج آپ اپوزیشن میں ہیں, کل ہو سکتا ہے اقتدار کے ایوانوں میں واپس بیٹھے ہوں, مے بی, مطلب ایسا ہی ہوتا ہے فہد, اقتدار کے ایوانوں میں تو ہم ووٹ کی طاقت سے بیٹھیں گے, اور ہم جیلوں سے بھی باہر جو جوڈیشری کے ذریعے آئیں گے, کسی ڈیل کے ذریعے یا کسی مذاکرات کے نتیجے میں نہیں آئیں گے. اور میرے لیڈر کی جرت اور ہمت ہے تو وہ تو باہر آئیں گے اپنی بے گناہی کی وجہ سے, اور جوڈیشری کے معاملے پر اونچے دروازے سے انشاءاللہ آپ سب کے سامنے وہ جیل سے باہر آئیں گے. جہاں تک آپ نے یہ بات کی کہ بات چیت اگر ہو رہی ہے, بات چیت میں کوئی برائی تو نہیں ہے, بات چیت تو ہونی چاہیے, ہمارا ملک ہے, ہمارے لوگ ہیں, ہم بات چیت پہ تو کوئی ایشو نہیں ہے. اگر آپ کو سیکیورٹی کی بھی بریفنگ ہوتی ہے, چیف منسٹر کو بیٹھنا چاہیے اور وہ بیٹھتے بھی ہیں, اور بیرسٹر گور صاحب بھی بیٹھے ہیں. دیکھیں لیکن اس بات چیت کے پروسیس میں زرداری صاحب بھی انوالو تھے, ان کی پارٹی کے لوگ بھی موجود تھے, اس میں اعجاز الحق صاحب موجود تھے حکومتی کمیٹی کی جانب سے, ڈپٹی پرائم منسٹر آپ کے موجود تھے, جو نواز شریف صاحب کے ڈائریکٹلی بہت مطلب قریبی ہیں اور فیملی ہیں ان کی. تو سارا سسٹم بڑا زبردست چل رہا ہے, یا آپ لوگ نہیں چاہتے کہ جمہوری لوگوں کو آپ کوئی بھی کریڈٹ دیں بات چیت کا, یا ان کے سر سہرا سجائیں کہ انہوں نے مذاکرات کر کے کوئی رستہ نکالا, کوئی ونڈو نکالی؟ نہیں, وہ نہیں نکالنا چاہ رہے تھے. فرینکلی اسپیکنگ, جتنی میچورٹی کا, جتنے بڑے پن کا, دل کا مظاہرہ پاکستان تحریک انصاف نے کیا. جیلوں کے اندر بھی ہمیں دہشت گرد دندناتے ملک میں پھیرتے ہیں, اور ہمارے منہ پہ کالا کپڑا ڈال کر ہمیں دہشت گردی کے اس میں لایا جاتا ہے, کورٹس کے اندر لایا جاتا ہے. ہمارے جو کارکنان ہیں ہزاروں کی تعداد میں ایک ایک پرزنر وین میں کھڑے ہوتے ہیں, سانس کی ان کو وہ نہیں آ رہی ہوتی ہے. لیکن یہ کہ ہم برداشت کرتے ہیں, ملک سے نہیں بھاگتے, ڈیل نہیں کرتے. تو اس سے زیادہ پولیٹیکل آپ کا نظریہ یا آپ کا ایک اتنا قربانی اور کیا ہوگی. اور اسپیشلی خان صاحب کی, مطلب بشرا بی بی صاحبہ ہیں, ہو سکتا ہے کہ کسی کو ان سے اختلاف ہو, لیکن ہیں تو وہ خان صاحب کی اہلیہ, اور ان کا کیا قصور ہے کہ وہ خان صاحب کے ساتھ کھڑی ہو گئی ہیں. علیمہ بی بی ہیں, ان کی بہنیں ہیں, وہ بھی خان صاحب کے ساتھ اپنے بھائی کی جدوجہد کو وہ سپورٹ کرتی ہیں, تو اس میں کیا برائی ہے. یا بشرا بی بی بہادری کے ساتھ خان صاحب کے ساتھ کھڑی, اور عدت جیسے گھٹیا کیسز میں جو میں نے کامنٹس اور وہ جو آرگومنٹ سنے تھے, یقین کریں مرد بھی نہیں سن سکتا. میرا صرف پوائنٹ یہ کہ ہم نے جب اتنے بڑے پن کا مظاہرہ کیا, شہداء بھی ہمارے میں, مسنگ پرسن بھی ہمارے, لوگ بھی ہمارے ڈیٹین, خواتین بھی ہماری ابھی تک جیلوں میں, ہماری سیکنڈ ایئر لیڈرشپ بھی ابھی تک جیلوں میں, ایک ضمانت ہونے لگتی ہے تو کہتے ہیں جی یہ کوئی ڈیل ہے. وہاں پہ تو پھر پولیٹیکل میچورٹی اور بڑے پن کا اور ذمہ داری کا مظاہرہ حکومت کو کرنا چاہیے تھا. ایک جوڈیشل کمیشن بنانے میں کیا ہے. یا پھر یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ وہ جوڈیشل کمیشن شاید اس لیے نہیں بنانا چاہتے کہ ان کی طرف کھرا نکلے گا. 28 آنے دیتے شاید, اگر گورنمنٹ کی حکومت تو کل بھی اعلان کر سکتی تھی. واٹ واز اے بگ ڈیل اباؤٹ اٹ. وہ کہتے ہیں ابھی ہم نے ڈیلیبریٹ کرنا ہے, پوچھنا تھا, مشاورت کا عمل جاری ہے, 28 آنے دیتے, اس میں کیا آپ نے اتنی جلدی میں اجلت پھر نہ حملہ کرتے نا, صاحبزادہ صاحب کے گھر پہ حملہ نہ کرتے. دے شوڈ ہیو ناٹ. آئی تھنک دیکھیں انہوں نے ایک سارٹ آف ہمیں ایک وہ دیا, تھریٹ دیا کہ ہم آپ کی مذاکراتی کمیٹی کی یہ حیثیت ہے کہ ہم اس کے اوپر حملہ کرنے سے بھی باز نہیں آئیں گے. کیا سب کو نہیں پتا کہ پنجاب میں جو ٹک ٹاک منسٹر ہے چٹی ان پڑھ, اس کے اجازت کے بغیر چڑیا بھی پر نہیں مر سکتی. جس یونیورسٹی میں جاتی ہے یونیورسٹی کو بند کر دیا جاتا ہے اور اپنے ساتھ فرمائشی چند لوگوں کو لے آتی ہے اور پھر کہتی ہے کہ جی یہ اسٹوڈنٹ اور مجھ سے بغل گیر ہو رہے ہیں. تو وہاں پہ وداؤٹ اینی ریزن آپ کو پتہ ہے نا, صاحبزادہ حامد رضا صاحب اپنی پارٹی کے علاوہ اسٹینڈنگ کمیٹی فار ہیومن رائٹس کے چیئرپرسن بھی ہیں, یعنی جو اپنے حقوق کے ساتھ میں کل کہہ رہے تھے کہ میں اس کو it's a sad state of affairs, and that sad state of affairs is not by us, it's by PMLN, it's by the government.